हुदैद का मूड बहुत खराब था। वापस आकर बिना किसी से कोई बात किए वो सो गया था। ये अलग बात है, सोने का उसने सिर्फ बहाना ही किया था। 8 बज रहे थे जब जव्वाद ने आकर उसे जबरदस्ती उठाया। यार क्या है, सोने दो। हुदैद का किसी से बात करने का मूड नहीं था। कितना सोगे तुम? दानिया से मिलकर आए हो या भंग पी कर आए हो? जव्वाद चिढ़कर बोला। भंग पी कर आया हूँ। हुदैद ने भी चिढ़ते हुए जवाब दिया। अच्छा चलो, फिर सर उमर बुला रहे हैं, वही तुम्हारा नशा उतारेंगे। जव्वाद बोला। क्यों भाई, क्यों बुला रहे हैं? हुदैद ने पूछा। भूल गए, आज सर उमर के लिए डिनर था उनकी यहाँ पोस्टिंग के एजाज में। जव्वाद ने उसे याद दिलाया। ओह हाँ, मैं तो भूल गया। तुम रुको, मैं 5 मिनट में आता हूँ, हुदैद ने उठते हुए कहा। फिर कुछ देर बाद वो दोनों मेस में मौजूद थे। सबको सलाम करते वो बैठ गए। कहाँ रह गए थे? उमर ने पूछा। सो रहा था सर, मैं भूल ही गया था डिनर के बारे में, हुदैद ने माजरत करते हुए कहा। उमर ने गहरी नज़रों से उसे देखा। हुदैद नज़रें चुरा गया। कुछ देर बाद डिनर सर्व हो गया। फिर डिनर के बाद वो सब लॉन में बैठे थे। भाई उमर, वलीमे की दावत कब खिला रहे हो? विंग कमांडर जरियाब ने उससे पूछा। सर, पहले तो आप सर असद से पूछें, ये सीनियर हैं, उमर ने मुस्कुराते हुए कहा। सर असद की तो उम्मीद ही छोड़ दी अब हमने। खुर्रम की बात पर सब हंसे थे। सर उमर तो जल्द ही खिलाने वाले हैं वलीमे की दावत। जव्वाद ने न्यूज़ ब्रेक की। अरे क्या वाकई? विंग कमांडर जरियाब बोले। खुर्रम भी हैरानी से उमर को देख रहा था। उमर ने इसे भी नहीं बताया था। बस सर, घर वाले मुझे आज़ाद देखकर खुश नहीं हैं, उमर मुस्कुराया। ये तो बहुत अच्छी खबर है। विंग कमांडर जरियाब ने उसे मुबारक दी। फिर हुदैद की तरफ देखा। तुम क्यों खामोश हो आज? क्या हुआ? कुछ नहीं सर, बस ऐसे ही। हुदैद ने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट लाई। सब ठीक कह रहे हैं, तुम्हें तो हम ज़बरदस्ती चुप करवाया करते थे ऐसे मौक़ों पर, स्क्वाड्रन लीडर खुर्रम ने भी कहा। सर ये सोच रहा है, सर उमर के बजाय इसकी शादी का क्यों नहीं सोचा घर वालों ने? जवाद हुदैद को मुश्किल में देखकर बात को मजाक का रंग देते हुए बोला। उसकी बात पर सबका कहकहा बेसाख्ता था। चलो फिर, मौका भी है और माहौल भी, कुछ सुना दो हुदैद। विंग कमांडर जरियाब ने उससे फरमाइश की तो सब ही उनकी तायद करने लगे। सब जानते थे हुदैद बहुत अच्छा गा लेता है। सर मगर, हुदैद ने टालना चाहा। कोई अगर मगर नहीं, उमर ने उसकी बात काटी। सुनाना पड़ेगा, मैं गिटार लेकर आता हूँ, जव्वाद उठते हुए बोला। फिर कुछ ही देर में हुदैद गिटार संभाले बैठा। सबके इसरार पर उसे गाना ही पड़ा। साहिल पे खड़े हो तुम्हें क्या गम, चले जाना, मैं डूब रहा हूँ, अभी डूबा तो नहीं हूँ, ए वादा फरामोश में तुझ सा तो नहीं हूँ, हर जुल्म तेरा याद है, भूला तो नहीं हूँ, ए वादा फरामोश में तुझ सा तो नहीं हूँ। रात का पहर था, कुछ माहौल का फसूं था और कुछ हुदैद की आवाज का दर्द। सब मबहूत होकर सुन रहे थे। उमर लब भींचे हुदैद को देख रहा था। वो जानता था इस गज़ल को सिलेक्ट करने के पीछे वजह क्या है। ए दोस्त, क्यों मुझे देखता रहता है ज़माना, दीवाना सही उनका तमाशा तो नहीं हूँ, ए वादा फरामोश में तुझ सा तो नहीं हूँ, हर जुल्म तेरा याद है, भूला तो नहीं हूँ। वाओ, जबरदस्त। हुदैद ने गाना खत्म किया तो जैसे कोई शहर टूटा था। सब ने तालियां बजाकर उसे दाद दी। यार आज तो तुमने कमाल कर दिया, विंग कमांडर जरियाब बोले। थैंक यू सर, हुदैद मुस्कुराया। खैर तो है, कहीं दिल तो नहीं लगा बैठे? विंग कमांडर असद ने उसे छेड़ा। नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं है,
हुदैद फीकी सी मुस्कुराहट के साथ बोला। वो लोग यूं ही हल्की फुल्की गुफ्तगू करते रहे। फिर सब उठ खड़े हुए। हुदैद सर झुकाए अपनी पैंट जेब अपने हाथ फिर सब उठ खड़े हुए। हुदैद सर झुकाए अपने हाथ पैंट की जेब में डाले सुस्त रवि से रूम की तरफ जा रहा था जब पीछे से किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। वो चौंक कर मुड़ा। भाई आप? क्या कहा उसने तुमसे? उमर उसके साथ चलते हुए बोला। किसने सर? तुम जानते हो मैं किसकी बात कर रहा हूं। उमर ने उसकी तरफ देखा। वही सब जो किसी को दोबारा ट्रैप करने के लिए कहा जाता है। हुदैद ने संजीदगी से कहा। तुमने क्या कहा उसे? मुझे क्या कहना चाहिए था भाई? वही जो तुमने कहा है। उमर को उस पर यकीन था कि उसने सही फैसला लिया होगा। हुदैद मुस्कुराया। भाई मैं उससे कह आया हूं कि आइंदा मैं कभी उससे मिलना नहीं चाहूंगा। गुड। फिर उदास क्यों हूं? उमर ने पूछा। भाई उदास नहीं, नाराज हूं खुद से। मैंने ऐसी लड़की को अपनी जिंदगी में शामिल करना चाहा था जो इस काबिल ही नहीं कि इस खूबसूरत रिश्ते में जोड़ा जाए। हुदैद सामने देखता हुआ बोला। भूल जाओ हुदैद, भूल जाओ कि तुम कभी दानिया नाम की लड़की को जानते भी थे। उमर ने उसे कहा। भाई मैं भूल जाऊंगा, हुदैद पर यकीन लहजे में बोला तो उमर के चेहरे पर इत्मीनान भरी मुस्कुराहट आई। जिमल, जिमल! माहीन जिमल को पुकारती उसके गले लग गई। अरे तुम कब आई? जिमल ने खुश होते हुए पूछा। मत पूछो बेवफा लड़की, चुपके चुपके मंगनी का प्लान भी कर लिया और अपनी इकलौती दोस्त को हवा भी नहीं लगने दी। माहीन खफगी से बोली। आई एम सॉरी यार, सब कुछ इतना अचानक हुआ कि मैं बिल्कुल बता नहीं सकी। अभी सिर्फ बात ही पक्की हुई है, मंगनी तुम्हारे बगैर थोड़ी होगी। जिमल ने मुस्कुराते हुए कहा। चलो माफ किया, तुम भी क्या याद करोगी। अरे देखो तो चेहरा कैसे खिल रहा है तुम्हारा, माहीन ने शरारती अंदाज में कहा। वैसे मेरा वैसे ही खिला हुआ होता है। जिमल ने उसका हाथ पकड़कर बिठाते हुए कहा। अच्छा ये बताओ भाई साहब हैं कौन, कैसे हैं, क्या करते हैं? माहीन ने एक साल इतने सवाल पूछे। एयरफोर्स पायलट हैं, मुमानी के दोस्त के बेटे हैं और सब कह रहे थे बहुत अच्छे हैं। जिमल शर्मीली सी मुस्कुराहट के साथ बोली। माहीन शरारती अंदाज में हंसी। वैसे सबको छोड़ो, तुम बताओ ना कैसे हैं? माहीन ने पूछा। मैं मिली थोड़ी हूं, मुझे कैसे पता होगा? जिमल बोली। क्या तुम मिली ही नहीं? माहीन को हैरत हुई थी। नहीं, माहीन ने नफी में सर हिलाया। बात की उनसे? तस्वीर देखी है? माहीन ने पूछा। हाँ तस्वीर देखी है, लेकिन बात भी नहीं हुई। जिमल मुस्कुराते हुए बोली। मतलब सिर्फ तस्वीर देखकर तुमने शादी के लिए हाँ कर दी? माहीन हैरत ज़दा थी। मामा बाबा मिले हैं उमर से, उन्हें बहुत पसंद आए। वो तो यकीनन अच्छे ही होंगे ना? जिमल ने कहा। अच्छा तो उमर नाम है मौसूफ का? माहीन मुस्कुराई। मुझे भी दिखाओ ना तस्वीर हमारे भाई साहब की। माहीन के कहने पर जिमल ने अपने मोबाइल में तस्वीर ओपन करके उसकी तरफ बढ़ाई। माहीन ने तस्वीर पर नजर डाली जिसमें उमर एयरफोर्स यूनिफॉर्म पहने खड़ा था। चेहरे पर संजीदगी के बावजूद नर्म सा तासुर मौजूद था। बिलाशुबा वो बेहद हैंडसम था, किसी भी लड़की का आइडियल हो सकता था। माशाअल्लाह जिमल, उमर भाई तो बहुत हैंडसम है। तुम्हारा और उनका कपल बहुत शानदार होगा। माहीन को उमर देखने में ही बहुत अच्छा लगा था। वो जिमल के लिए बहुत खुश थी। जिमल शर्मीली मुस्कुराहट सजाए उसकी बात सुन रही थी। मंगनी कब कर रहे हैं? माहीन ने पूछा। पता नहीं, अभी डेट कंफर्म नहीं है, लेकिन मामा कह रही थी इसी महीने के आखिर में करेंगे। उमर की छुट्टी का पता चल जाए तो डेट फिक्स कर लेंगे। जिमल ने उसे बताया। अच्छा यार जिमल, तुम बात तो कर लेती एक दफ़ा उमर भाई से। माहीन ने कहा। मैं कैसे करती खुद से, उमर करते तो और बात थी। जिमल बोली। मतलब तुम्हारा दिल चाह रहा है बात करने को? माहीन ने उसे छेड़ा। तंग नहीं करो मुझे, जिमल मुस्कुराते हुए बोली तो माहीन हंस पड़ी। अच्छा रुको, मैं कुछ खाने को लाती हूँ, फिर बातें करेंगे। जिमल उठते हुए बोली। उनकी बातें अब घंटों चलनी थी। उमर और खुर्रम रनवे से हटकर कंट्रोल टावर के पास खड़े बातें कर रहे थे जब उमर के हाथ में पकड़े वायरलेस पर जनरल फ्रीक्वेंसी पर इमरजेंसी कॉल आने लगी। देयर इज इमरजेंसी इन डेल्टा 242। आई रिपीट, देयर इज इमरजेंसी।
खुर्रम और उमर कंट्रोल टावर की तरफ भागे थे। क्या हुआ? अंदर दाखिल होते ही कंट्रोल्स पर मौजूद ऑफिसर्स से उमर ने पूछा। सर, डेल्टा 242 इज लूजिंग कंट्रोल। मुझे डर है वो रनवे अप्रोच नहीं कर पाएगा, एक ऑफिसर ने बताया। हेलो 242, एनी प्रोग्रेस? दूसरे ऑफिसर ने रेडियो पर बात करते हुए पायलट से पूछा। नेगेटिव, पायलट का जवाब आया। पायलट कौन है? उमर ने माइक पकड़ते हुए पूछा तो सब खामोश रहे। डैम इट, हु इज द पायलट? उमर ने तेज लहजे में पूछा। सर, फ्लाइंग ऑफिसर हुदैद। हुदैद? उमर का हाथ माइक पकड़े हुए कांपा था। इसने सहारे के लिए मजबूती से कुर्सी की पुश्त को पकड़ा। खुर्रम ने आगे बढ़कर उसके हाथ से माइक ले लिया। मेडे, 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 डेल्टा 242 इज हैविंग इंजन फ्लेम आउट। पायलट की आवाज आई। डेल्टा 242 इजेक्ट। आई रिपीट, डेल्टा 242 इजेक्ट। स्क्वाड्रन लीडर खुर्रम तेजी से बोला था। सर, आई कांट, यहां आबादी है। हुदैद इजेक्ट नहीं करना चाहता था। सर, आई कैन सी द रनवे, आई विल अटेम्प्ट टू लैंड। नहीं हुदैद, ये रिस्की है, रिस्क मत लो। खुर्रम ने उसे मना किया। सर, मैं कर लूंगा। रिड्यूस योर स्पीड टू 300 नॉट एट 1500 फीट। उमर ने माइक खुर्रम से लेकर उसे हिदायत देते हुए कहा। रॉजर सर, उसका जवाब आया। सेंड फायर इंजन एंड एम्बुलेंस टू रनवे। खुर्रम ने दूसरे ऑफिसर को हिदायत दी। 242 पुल अप, पुल अप, डोंट सिंक। उमर रीडिंग्स पर नजर डालते हुए चिल्लाया। 242 इज अप्रोचिंग टू लैंड। हुदैद की पुरसुकून आवाज आई। उसने खतरनाक सूरत हाल में भी अपने आसाब संभाले हुए थे। डेल्टा 242 लाइन अप, गियर डाउन, लो अप्रोच। हुदैद ने फाइनल अप्रोचिंग कॉल दी। डेल्टा 242, रॉजर, विंड 028 एट 8, क्लियर लो अप्रोच। उमर ने उसे क्लियरेंस कॉल दी। उसने लब भींचते हुए चंद लम्हे के लिए आंखें बंद कर ली। इस वक्त उसके दिल की क्या हालत थी वही जानता था। सिर्फ सेकंड्स की बात थी, कुछ भी हो सकता था। वो जानता था हुदैद ने बहुत बड़ा रिस्क लिया है। सर, लैंडिंग इज सक्सेसफुल। एक ऑफिसर की आवाज पर उसने अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए आंखें खोली, फिर खुर्रम के साथ बाहर को लपका। हुदैद हेलमेट उतारते हुए जल्दी से कॉकपिट से बाहर आया। फायर इंजन ने फौरन जहाज पर आग बुझाने वाला फॉर्म फेंकना शुरू कर दिया था। खुर्रम और हुदैद भी वहां पहुंच चुके थे। हुदैद ने उनके करीब आकर उन्हें सैल्यूट किया। उमर ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया था। डरा दिया था कुछ देर के लिए तुमने यार, खुर्रम बोला। सर, हमारी जिंदगी में डर का क्या काम? वो मुस्कुराया। इसी असना में एक जीप वहां आकर रुकी और ग्रुप कैप्टन मजहर खान उतरते हुए नजर आए। वो सब अलर्ट हुए थे। अस्सलामु अलैकुम सर। उनके करीब पहुंचने पर उन्होंने सैल्यूट किया। ऑल अंडर कंट्रोल? उन्होंने पूछा। यस सर। हुदैद ने ब्रिलियंटली हैंडल किया इमरजेंसी को। खुर्रम ने कहा, हुदैद, तुम्हें यह रिस्क नहीं लेना चाहिए था। हमारे लिए एक पायलट की जिंदगी जहाज से कहीं ज्यादा कीमती होती है। सर, मैं बेस के करीब था, मुझे यकीन था अगर टाइमली अप्रोच किया जाए तो सर्वाइवल के चांसेस हैं। हुदैद बोला। नो, ऐसे रिस्क एप्रिशिएटिंग नहीं है। वो संजीदगी से बोले। एसेट के साथ अपनी जान खतरे में डाल देना बेवकूफ़ी है। उन्होंने हुदैद को काफ़ी लेक्चर दे डाला था। यस सर। हुदैद को शाबाश के बजाय लेक्चर सुनना पड़ रहा था। बट आई मस्ट से, वेल डन माई चाइल्ड। उन्होंने हुदैद के कंधे पर थपकी देते हुए आखिर में उसे अप्रिशिएट किया। थैंक यू सर। हुदैद मुस्कुराया। ओके, डी ब्रीफिंग कर लो, फिर मुझे रिपोर्ट दे देना। वो उमर और खुर्रम की तरफ मुड़ते हुए बोले। राइट सर। उमर ने कहा तो वो वापसी के लिए मुड़ गए। हुदैद, जवाद और अली क्लब में बैठे किसी बहस में उलझे हुए थे कि उमर और खुर्रम उनके पास आए। अस्सलामु अलैकुम सर। तीनों खड़े होते हुए बोले। वालेकुम अस्सलाम, बैठो, उमर बोला। वो लोग भी वहीं बैठ गए। क्या चल रहा है? खुर्रम ने पूछा। कुछ नहीं सर, बस ऐसे ही गपशप चल रही थी। हुदैद बोला। अच्छा, उमर को तो सुबह से चुप लगवाई हुई है तुमने। खुर्रम बोला। सर, भाई को इस बात का दुख था कि कहीं मैं शहीद होकर उनसे आगे ना निकल जाऊं। हुदैद शरारती अंदाज में बोला। बकवास ना करो वरना लगाऊंगा एक। उमर ने उसे घूरा। सर, आप एक शरीफ शहरी को इतने लोगों की मौजूदगी में धमकी दे रहे हैं। हुदैद कहाँ बाज आने वाला था।
सिर्फ धमकी नहीं दे रहा, लगा भी सकता हूं। उमर ने गुस्से से उसे देखा। क्या सीन होगा वो। अली हंसा था। तुम्हारे बहुत दांत निकल रहे हैं, तुम खा लो। हुदैद उसे खफगी से देखते हुए बोला। सर के थप्पड़ पर तुम्हारे अलावा किसी का हक नहीं है। जव्वाद भी शामिल हुआ था। मुझे माफ ही रखो, पहले ही मुझे भाई का शानदार थप्पड़ आज तक नहीं भूला। हुदैद को पुराना दुख याद आया था। हैं? मतलब वाकई तुम खा चुके हो? अली को हैरत हुई थी। तुमसे यही उम्मीद थी। ये हादसा कब हुआ था? खुर्रम ने मुस्कुराते हुए पूछा। सर मत पूछे, मेरे जख्मों को मत कोरे दें। हुदैद ने गमजदा होने की भरपूर एक्टिंग की। जवाद हंस रहा था। वो जानता था ये वाकया। अभी बताओ, बाद में हम तुम्हें आंसू बहाने का पूरा मौका देंगे। अली ने उससे हमदर्दी जताई। ऐसा भी क्या हो गया था? खुर्रम बोला। सर अब क्या बताऊं, पुरानी बात है। मेरा कॉलेज का लास्ट ईयर था और उन दिनों में अक्सर देर से घर आता था। ग्रुप स्टडी के लिए रुक जाता था। दोस्त की तरफ या तो वो मेरी तरफ आ जाते थे। इस जव्वाद का कज़न कुछ दिन से आया हुआ था। वो शदीद बरगर बंदा था। वो रोज हमें अपने ट्रैक पर लाने की कोशिश करता। एक दिन उसकी बातों में आकर मैंने उससे सिगरेट ले लिया, स्मोकिंग भी की। लेकिन देखे मेरी किस्मत कितनी खराब है कि घर गया तो पता था मॉम डैड सो चुके होंगे, मैं भी सुकून से कमरे में चला जाऊंगा। लेकिन अभी लाउंज में कदम रखा ही था कि हिटलर, वो मेरा मतलब है भाई, सामने ठहलते नजर आए। हुदैद के घबरा कर भाई बोलने पर सब हंसे थे। अच्छा फिर? खुर्रम ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा। सर फिर क्या, मेरे हाथों के सारे परिंदे तो उड़ने ही थे। भाई को भी उसी दिन छुट्टी मिलनी थी। भाई कहते किधर से आ रहे हो? मैंने कहा दोस्त की तरफ था, स्टडी कर रहे थे। भाई ने अपनी एक्सरे करती नजरों से मुझे देखा और कहते फ्रंट पॉकेट में क्या है? मेरी अकल जरा घास चढ़ने गई हुई थी, इसलिए मैंने सिगरेट का पैक फ्रंट पॉकेट में ही रख लिया था, जो साफ नजर आ रहा था। हुदैद मुंह बनाकर बोला जैसे अपनी अकल पर अभी भी अफसोस कर रहा हो। उमर मुस्कुराहट दबाए उसे देख रहा था। फिर? अली से सब्र नहीं हुआ। फिर क्या, कोई जादूगर तो हूं नहीं कि मैं गायब कर देता पैकेट। भाई ने निकाल लिया और शदीद गुस्से में कहते तुम स्मोकिंग करने लगे हो। हुदैद ने अपनी आवाज रोबदार बनाई तो सब हंस पड़े। मैंने इतना ही कहा था, नहीं भाई ये मेरा नहीं है, कि एक जोरदार थप्पड़ ने मेरे 1400 तबक रोशन कर दिए। हुदैद ने अफसरदा शक्ल बनाई। सबका कहकहा बेसाख्ता था। बस सर, उस दिन के बाद से मैंने आज तक सिगरेट को हाथ नहीं लगाया। हुदैद ने ऐसी शक्ल बनाई जैसे बहुत अफसोस हो रहा हो इस बात पर। यह भी तो बताओ कि उमर सर ने अंकल आंटी को तुम्हारे करतूत नहीं बताए थे, वरना अंकल ने तो जूते मारने ही थे। जवाद हंसते हुए बोला। खुद जो सारी कसर पूरी कर ली थी उन्होंने। हुदैद जवाद को घूरते हुए बोला। यार वैसे हुदैद सही ही तुम्हें हिटलर कहता है। खुर्रम हंसते हुए बोला। इतना मासूम है नहीं जितना नजर आता है। उमर ने मुस्कुरा कर कहा। कुछ देर वो लोग बैठे गपशप करते रहे। फिर हुदैद उठते हुए बोला, मैं चलता हूं, कुछ काम है। रुको, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूं। उमर भी उठ खड़ा हुआ। थोड़ी देर बाद वो दोनों बेस के रेजिडेंशियल एरिया को जाने वाली सड़क पर वॉक कर रहे थे। हुदैद, उमर ने फोन पर लगे हुदैद को पुकारा। जी भाई। हुदैद ने सर उठाकर उसे देखा। मैं वाकई डर गया था, शायद जिंदगी में पहली दफा। उमर सड़क पर नजरें जमाए बोला। भाई, अब क्या मैं वो यूनिवर्सल जुमला बोलूं कि फौजियों को क्या डरना? हुदैद मुस्कुराते हुए बोला। मुझे लगा मैं दोबारा तुम्हें कभी नहीं देख सकूंगा। मैं जानता था तुम इजेक्ट नहीं करोगे, और दूसरी सूरत में कुछ भी हो सकता था। जरा सी लगरिश का अंजाम मौत की सूरत में निकलता है। उमर जज्बाती हो रहा था। भाई? हुदैद रुक कर हैरत से आंखें फाड़े उमर को देखने लगा। भाई, आप मेरे भाई ही हैं ना? कहीं किसी से बदल तो नहीं गए? इतने प्यार से बात करेंगे तो शहीद मैंने वैसे ही हो जाना है। हुदैद की एक्टिंग उरूज पर थी। यार कभी तो संजीदा हो जाया करो। उमर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराया। बहुत मुश्किल काम है भाई, मेरा तो मुंह दर्द करने लगता है। हुदैद ने अपनी ही मंतक पेश की। इसी वक्त उमर के फोन की बेल बजी। उसने नंबर देखा तो बेजारी से कॉल काट कर फोन फौरन ही बंद कर दिया।
کس کا فون تھا؟ حدید جو ساری کاروائی دیکھ رہا تھا حیران ہوا۔ وہی شزا، روز کالز کرنے لگی ہے، ایک نمبر بلاک کرو تو دوسرے سے آ جاتی ہے۔ عمر سخت تنگ آیا ہوا تھا اس سے۔ شروع میں اس نے اس کو سختی سے ڈانٹا تھا اور کال کرنے سے منع کیا تھا، لیکن وہ باز نہیں آئی۔ اب وہ اس کا فون ہی نہیں اٹھاتا تھا۔ اچھا؟ حدید نے زیر لب مسکراتے ہوئے سر ہلایا۔ بھائی؟ تھوڑی دیر بعد وہ بولا تو سنجیدہ تھا۔ عمر نے اس کی طرف دیکھا۔ بھائی اب گھر پر کسی کو مت بتائیے گا آج کی ایمرجنسی کے بارے میں۔ ہاں میں نہیں بتاؤں گا۔ عمر نے اسبات میں سر ہلایا۔ وہ جانتا تھا گھر پر سب کو پتہ چلا تو وہ بہت پریشان ہو جائیں گے، خاص طور پر ماما جن کا دل پہلے ہی ان میں اٹکا رہتا تھا۔ آئلہ اور مہر یونیورسٹی سے گھر آئیں تو بڑے تایا ابو اور پھپھو بھی آئی ہوئی تھی۔ عمر کی شادی کی ہی بات چیت چل رہی تھی۔ السلام علیکم۔ وہ جھک کر باری باری تایا ابو اور پھپھو سے پیار لیتی وہیں بیٹھ گئیں۔ تایا ابو آپ اتنے دنوں کے بعد آئے ہیں، آئلہ نے شکوہ کیا۔ تو میرا بچہ آ جاتا نا میرے پاس، وہ مسکرائے۔ تایا ابو جب سے یونیورسٹی شروع ہوئی ہے کہیں جا ہی نہیں پاتے، آئلہ بولی۔ ماما بھائی نے کب کا کہا منگنی کے لیے؟ مہر نے پوچھا۔ اس مہینے کے لاسٹ ویکنڈ کے لیے مان گیا ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے نکاح کر لے منگنی کے بجائے، وہ بولی۔ بھائی کو بہت جلدی ہو رہی ہے، آئلہ اور مہر مسکرائی تھی۔ بھائی جان مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی اس لڑکے کی، پہلے شادی کے لیے ہی نہیں مانتا تھا، اب منگنی نہیں کرنی ڈائریکٹ نکاح کرنے کا کہہ رہا ہے، مسز نائمہ بولی۔ عمر سمجھدار ہے، نکاح کرنے میں کوئی حرج تو نہیں، بلکہ منگنی سے بہتر ہے نکاح کر دیا جائے۔ ان کے تایا ابو بولے۔ بھابھی کی بات بھی ٹھیک ہے، بھائی جان لڑکی والوں کو منگنی کا کہہ رکھا ہے، اب نکاح کی بات کریں گے تو پتہ نہیں وہ مانیں یا نہیں۔ پھپھو نے بھی مسز نائمہ کی تائید کی۔ پہلے آپ ان سے بات تو کر کے دیکھیں، باقی سب تو بات کی باتیں ہیں، شاہ زیب صاحب بولے۔ جی میں آج ہی ان سے بات کرتی ہوں، مسز نائمہ کہتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوں۔ میں ذرا کچن دیکھ لوں۔ حدید نے روٹین ٹریننگ مشن کے بعد ابھی لینڈ کیا تھا۔ وہ کریو روم کی طرف بڑھا کہ اسے عمر آتا دکھائی دیا۔ اف، مر گئے، وہ رکتے ہوئے بڑبڑایا۔ آج فارمیشن فلائنگ کے دوران اس سے غلطی ہو گئی تھی۔ وہ بیرل رول کے دوران اپنے ونگ مین کے خطرناک حد تک قریب ہو گیا تھا، لیکن اس نے فوراً بریک آف کال دیتے ہوئے اپنی پوزیشن ریکور بھی کر لی تھی، لیکن ہٹلر کہاں چھوڑنے والے تھے۔ واٹ دا ہیل واز دیٹ؟ عمر اس کے قریب پہنچ کر غصے سے بولا۔ آئی ایم سوری سر، حدید سامنے دیکھتا ہوا بولا۔ کہاں تھا تمہارا دھیان؟ فلائنگ کے دوران چھوٹی سی چھوٹی غلطی بھی کتنی خطرناک ہو سکتی ہے یہ تمہیں بتانے کی ضرورت ہے کیا؟ عمر ابھی بھی غصے میں تھا۔ نو سر، حدید سیدھا کھڑا تھا۔ یو آر گراؤنڈ فار دا ریسٹ آف دا ڈے، عمر سخت لہجے میں بولا۔ یس سر۔ عمر اتنے غصے میں کم ہی نظر آتا تھا، لیکن جب آتا تھا تو حدید کی صحیح معنوں میں جان جاتی تھی۔ 10 چکر رن وے کے آن دا ڈبلز، عمر نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ یس سر۔ حدید سلیوٹ کر کے سزا پوری کرنے لگا۔ عمر لب بھینچتے ہوئے واپس مڑ گیا۔ کچھ دیر بعد حدید ڈی بریفنگ کے دوران لاگ بک عمر کو سبمٹ کروانے کے بعد کریو روم میں آ کر بیٹھا تھا۔ سنا ہے آج کسی کی شدید عزت افزائی ہوئی ہے، جواد جو وہاں موجود تھا اس نے شرارتی لہجے میں کہا۔ یس سر، میں نے تو دیکھا بھی ہے، ایک اور آفیسر بولا۔ وہاں چند آفیسرز موجود تھے جنہیں حدید کی کلاس لگنے کا پتہ چل گیا تھا۔ چلو پھر تمہاری زندگی سنور جائے گی اب، حدید چڑھ کر بولا تھا۔ سب کا کہہ بے ساختہ تھا۔ ویسے سر، آپ سر عمر سے اتنا ڈرتے کیوں ہیں؟ ایک اور آفیسر ازلان نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ کس نے کہا میں ڈرتا ہوں؟ حدید نے کافی کا مگ اٹھاتے ہوئے پوچھا، جو ابھی ابھی علی اپنے لیے لے کر آیا تھا۔ اوے ہیلو، یہ میرا ہے، اپنے لیے منگوانے کی خود زحمت کرو۔ علی نے کپ واپس لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا، جسے نظر انداز کرتے ہوئے حدید نے آرام سے کافی کا گھونٹ لیا تھا۔ جانے دیں سر، اس وقت حدید سر کو اس کی زیادہ ضرورت ہے۔ ازلان کا انداز شرارتی تھا۔ سب کو پتہ ہے تمہاری جان جاتی ہے عمر سر سے، ایویں ہی تم نے ان کا نام ہٹلر نہیں رکھا ہوا۔ جواد بھی اسے تنگ کرنے کے موڈ میں تھا۔ ایکسکیوز می، وہ تو میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں، بڑے ہیں تو بس ذرا سی ڈرنے کی ایکٹنگ کر لیتا ہوں تاکہ وہ محسوس نہ کریں۔ حدید کمال بے نیازی سے کافی پیتے ہوئے بولا۔ فلائنگ آفیسر حدید، عمر دروازے میں کھڑا بولا۔ حدید کے منہ سے کافی باہر آتے آتے رکی۔ وہ کپ رکھتا ہوا ایک دم اٹھ کھڑا ہوا۔
باقی سب بھی کھڑے ہو گئے تھے. یس سر. حدید دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھ رہا تھا. اس پر آپ کے سائن کروانے کے لیے کیا آپ کو الگ سے لیٹر لکھنا ہوگا؟ عمر اس کے سامنے ٹیبل پر فائل پٹکتے ہوئے سخت لہجے میں بولا. حدید کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے. وہ جلدی میں لاگ بک پر سائن کرنا ہی بھول گیا تھا. آئی ایم سوری سر. حدید جلدی سے بولا. شٹ اپ. سائن کرو اس پر. عمر کو اس کے سوری کرنے پر اور غصہ آ رہا تھا. یس سر. حدید بولا اور پین کے لیے اپنے پاکٹس کو چیک کرنے لگا. گھبراہٹ میں اسے پین مل ہی نہیں رہا تھا. عمر غصیلی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا. یہ لیں سر. ازلان نے اس کی طرف پین بڑھا کر اس کی مشکل آسان کی. حدید نے اس کے ہاتھ سے پین لیا اور گھبراہٹ میں اسے گرا بیٹھا. پھر جلدی سے جھک کر اسے اٹھایا اور جھکے جھکے ہی ٹیبل پر رکھی فائل کھول کر اس پر سائن کیے اور فائل اٹھا کر عمر کی طرف بڑھائی. سر. عمر نے فائل کھول کر ایک نظر اس پر ڈالی اور پھر بنا کچھ کہے واپس چلا گیا. حدید گرنے کے انداز میں صوفے پر بیٹھا تھا. وہاں موجود سب لوگ اب ہنس رہے تھے. کیا کہہ رہے تھے تم؟ ڈرنے کی ایکٹنگ کرتے ہو؟ جواد بمشکل ہنسی روکتے ہوئے بولا. سر ویسے کمال کی ایکٹنگ کرتے ہیں آپ. بالکل حقیقت کا گمان ہوتا ہے. ازلان ابھی بھی ہنس رہا تھا. ایکٹنگ کرتے ہوئے پین گرانے والا سین تو بیسٹ تھا. علی نے بھی اس کا مذاق اڑایا. حدید نے خاموشی سے وہاں سے اٹھ جانے میں ہی عافیت سمجھی. باہر آتے ہوئے اپنے پیچھے اسے سب کے قہقہے سنائی دے رہے تھے. جواد آج چل رہے ہو تم؟ حدید نے اس سے پوچھا. وہ گھر جا رہے تھے. اس ویکینڈ عمر کا نکاح تھا. زمل کے گھر والوں کو نکاح پہ کوئی اعتراض نہیں ہوا تھا. نہیں یار میں ویکینڈ پر ہی آؤں گا. جواد کو زیادہ چھٹی نہیں ملی تھی. چل ٹھیک ہے لیکن آ جانا ورنہ تو جانتا ہے میں تیرے ساتھ کیا کروں گا. حدید نے اسے وارن کیا. ہاں ہاں آ جاؤں گا میں. میرے بغیر سر کا نکاح تھوڑی ہو سکتا ہے. جواد بولا. تیرے ساتھ نہیں ہو رہا جو نہیں ہو سکے گا تیرے نہ آنے سے. حدید نے اسے گھورا. لیکن تیرا آنا پھر بھی ضروری ہے. آ جاؤں گا یار. جواد لیپ ٹاپ کھولتے ہوئے بولا. چلو پھر میں چلتا ہوں. بھائی ویٹ کر رہے ہوں گے. اپنی گاڑی چھوڑ کر جا رہا ہوں. خیال کرنا. بھائی کے ساتھ جاؤں گا. حدید بیگ بند کرتے ہوا بولا. پھر جواد سے گلے مل کر وہ باہر آ گیا. عمر اسی کا انتظار کر رہا تھا. کدھر رہ گئے تھے؟ پہلے ہی دیر ہو گئی ہے. بھائی آپ کو بہت جلدی نہیں ہو رہی جانے کی؟ حدید شرارتی لہجے میں بولا. عمر سنی انسنی کرتے پیسنجر سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ گیا. مطلب میں ڈرائیو کروں؟ حدید برا سا منہ بناتے ہوئے بولا اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا. بھائی گاڑی آپ کی ہے. اخلاقی طور پر آپ کو کرنا چاہیے ڈرائیو. وہ گاڑی اسٹارٹ کرتے ہوئے بولا. کچھ تمہارے بھی اخلاقی فرائض ہیں وہ نہیں ہیں تمہیں؟ عمر نے اس کی طرف دیکھا. میں نے کون سے اخلاقی فرض نہیں پورا کیا؟ حدید نے ناراضگی سے پوچھا. فی الحال خاموشی سے ڈرائیو کرو. عمر نے فون پر نظر ڈالتے ہوئے سنجیدگی سے کہا. شزا کی دوبارہ کال آ رہی تھی. اس لڑکی نے بہت تنگ کر کر رکھ دیا تھا اسے. اب وہ سنجیدگی سے اس مسئلے کا حل سوچ رہا تھا. کیا ہوا خیریت؟ حدید نے ان کے چہرے پر نظر ڈالتے ہوئے پوچھا. وہ لڑکی شزا اب برداشت سے باہر ہو گئی ہے. کچھ کرنا پڑے گا. عمر نے سنجیدگی سے جواب دیا. اوہ اچھا. حدید نے سر پر ہاتھ پھیرا. کیا کریں گے آپ؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد وہ بولا. ذریعہ سے بات کرتا ہوں. لیٹس سی. عمر ہنوز سنجیدہ تھا. خیر مناؤ حدید صاحب. شزا نے بتا دیا ہٹلر کو تو الٹا لٹکا دینا ہے انہوں نے. حدید نے دل ہی دل میں خود کو کہا. کچھ دیر گاڑی میں خاموشی رہی. پھر حدید نے میوزک پلے کر دیا. یا پلیز اسے بند کرو میں سونا چاہتا ہوں. عمر آنکھیں بند کر کے سیٹ کی پشت پر سر رکھتے ہوئے بولا. بھائی مطلب آپ کا مجھے بور کرنے کا فل پلان ہے؟ حدید کو خاموشی سے ڈرائیو کرنے سے سخت چڑ ہوتی تھی. ایسا ہی سمجھ لو. عمر آنکھیں بند کیے ہی بولا. دیٹس ناٹ فیئر. حدید سڑک پر نظریں جمائے بولا. عمر نے کوئی جواب نہیں دیا تو حدید بھی خاموشی سے ڈرائیو کرنے لگا. آدھا سفر وہ طے کر چکے تھے جب حدید کے موبائل پر کال آنے لگی. کس کی کال ہے؟ عمر اٹھ کر سیدھا ہوا. علی کی. اس نے موبائل اٹھا کر دیکھتے ہوئے کہا. ہیلو ڈیئر کزن کیسی ہو؟ حدید نے کال ریسیو کر کے خوشگوار لہجے میں بولا. میں ٹھیک ہوں. تم بتاؤ کیسے ہو؟ کب آ رہے ہو؟ بس 2 گھنٹوں میں ہم گھر پر ہوں گے. حدید نے فون کا اسپیکر آن کر کے ڈیش بورڈ پر رکھ دیا فون. اچھا چلو تب تک ہم بھی پہنچ جائیں گی گھر. آئلہ بولی. ابھی کہاں ہو تم لوگ؟ حدید نے پوچھا. میں اور مہروز زمل بھابھی کے ساتھ شاپنگ پر آئے ہیں. آئلہ نے جواب دیا. ہمارے آنے کا تو انتظار کر لیتے تم لوگ. بھابھی بھی ہیں تمہارے ساتھ کیا؟ حدید کو اشتیاق ہوا. ہاں میرے ساتھ ہی ہیں.
تو بات کرواؤ نا یار میری ان سے بات ہی نہیں ہوئی اب تک. حدید عمر پر نظر ڈال کر بولا جو خاموشی سے ان کی باتیں سن رہا تھا. اچھا رکو, آئلہ نے کہتے ہوئے فون زمل کو پکڑایا. ہیلو. فون پر ایک اجنبی مگر خوبصورت آواز آئی. السلام علیکم بھابھی, کیسی ہیں آپ؟ میں آپ کا اکلوتا اور شدید ہینڈسم دیور ہوں. حدید کی زبان چل پڑی تھی, اب رکنی مشکل تھی. وعلیکم السلام, میں ٹھیک ہوں. تم کیسے ہو حدید؟ زمل مسکراتے ہوئے بولی. بھابھی میں آپ کے ہونے والے میاں صاحب کے شدید ظلم سہنے کے باوجود بھی ٹھیک ہوں. حدید شرارتی لہجے میں بولا تو زمل ہنس پڑی. اتنے ظالم ہیں کیا وہ؟ اس سے تو کہیں زیادہ ظالم ہیں. حدید ہنسی دباتا شرارت سے عمر کو دیکھ رہا تھا جس کے چہرے پر بھی اب مسکراہٹ تھی. تم تو ڈرا رہے ہو اکلوتے دیور. زمر بولی. ارے بھابھی آپ کو تھوڑی کچھ کہیں گے, ظالم تو وہ مجھے دیکھ کر بن جاتے ہیں, بے شک پوچھ لیں آپ ان سے. حدید شرارت سے باز نہیں آیا. کیا مطلب؟ وہ بھی ہیں؟ زمل تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد بولی. جی بالکل ہیں, اور آپ کی باتیں سن بھی رہے ہیں. حدید شوخی سے بولا. وہ یہ آئلہ سے بات کرو. زمل کی گھبرائی ہوئی آواز آئی. ارے بھابھی رکیں, بھائی آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. حدید نے اپنی طرف سے ہی کہہ دیا. عمر نے اس کی بات سن کر اسے ہاتھ کے اشارے سے منع بھی کیا لیکن وہ اگنور کرتے بولتا رہا. پھر فون عمر کے ہاتھ میں پکڑا دیا. عمر اسے گھورتے ہوئے فون کی طرف متوجہ ہو گیا. السلام علیکم. زمل کے کانوں سے عمر کی گمبھیر اور سنجیدہ آواز ٹکرائی. وعلیکم السلام. زمر مدھم لہجے میں بولی. وہ بے حد گھبرا گئی تھی. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ زمل نے پوچھا. ظالم لوگ بالکل ٹھیک ہوتے ہیں بھابھی. حدید نے ٹکڑا لگایا تو عمر نے اسے گھورا. جی؟ زمل بدستور گھبرائی ہوئی تھی. جی مطلب آپ مجھے ایسا سمجھتی ہیں؟ عمر نے مسکراتے ہوئے پوچھا. نہیں تو. اچھا پھر کیسے سمجھتی ہیں؟ عمر زمل کی گھبراہٹ سے محفوظ ہو رہا تھا. آپ آئلہ سے بات کریں. زمل نے گھبرا کر جلدی سے فون آئلہ کو پکڑا دیا. عمر کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑی تھی. حدید بھی ہنس پڑا تھا. پھر عمر نے کچھ دیر آئلہ سے بات کر کے فون بند کر دیا. پھر تقریباً 4 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد وہ لوگ گھر میں داخل ہو رہے تھے. مہر اور آئلہ حدید اور عمر کے ساتھ شاپنگ کے لیے آئی ہوئی تھیں اور بقول حدید پچھلے 3 گھنٹے سے دونوں کو خوار کر رہی تھی. عمر نے جان چھڑانے کی بہت کوشش کی تھی مگر ان دونوں نے اس کی ایک نہ سنی. اب وہ بیزاری مگر خاموشی سے ان کا ساتھ دے رہا تھا جبکہ حدید نے دونوں کو باتیں سنا سنا کر خوب تنگ کر رکھا تھا. آئلہ کو جو ڈریس پسند آتا وہ حدید کو دکھاتی تو وہ جان بوجھ کر اس میں اتنے نقص نکالتا کہ وہ لیے بغیر آگے بڑھ جاتی. وہ لوگ لفٹ سے نکل کر آگے بڑھ رہے تھے کہ سامنے سے آتی شزا کو دیکھ کر حدید کے قدم رکے. عمر کا دھیان موبائل کی طرف تھا, اس نے شزا کو نہیں دیکھا تھا. او ہائے واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز. شزا مسکراتے ہوئے ان کی طرف بڑھی. عمر نے اس کی آواز پر سر اٹھایا, پھر اس کے چہرے پر شدید ناگواریت کے تاثرات پھیلتے چلے گئے. السلام علیکم. حدید رسمن مسکرایا تھا. وعلیکم السلام ہینڈسم, کیسے ہو؟ وہ حدید کے قریب آ کر رکی اور ایک مسکراتی نگاہ عمر پر ڈالی جو اب اسے اگنور کیے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا. آئی ایم گڈ, آپ کیسی ہیں؟ تمہارے سامنے ہوں. وہ مسکرائی. یہ پریٹی گرلز کون ہیں؟ شزا نے مہر اور آئلہ کی طرف اشارہ کیا. مہر پر اشتیاق نظروں سے شزا کو دیکھ رہی تھی جبکہ آئلہ کی نظروں میں چبھن تھی. وہ شزا کو حدید کی دوست سمجھ رہی تھی. یہ مہر ہے میری سسٹر اور یہ کزن آئلہ. حدید نے تعارف کروایا. نائس ٹو میٹ یو پریٹی گرلز. شزا مسکراتے ہوئے بولی. سیم ہیئر. مہر بھی مسکرائی تھی. مہر میرے ساتھ آؤ, کچھ دکھانا ہے. آئلہ مہر کا ہاتھ پکڑ کر ایکسکیوز میں بولتی ایک شاپ میں گھس گئی. دیر ہو رہی ہے, چلو حدید. عمر نے حدید کو چلنے کا کہا. وہ بھی وہاں کھڑا نہیں رہنا چاہتا تھا. اوکے مس شزا, ہم چلتے ہیں. اصل میں اس ویکنڈ بھائی کا نکاح ہے, اسی کے لیے شاپنگ کر رہے ہیں, آپ بھی آئیے گا. حدید نے اسے یہ سوچ کر بتایا کہ وہ اب اپنے دل سے عمر کا خیال نکال دے جبکہ عمر اتنی لمبی بات کرنے پر اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا. کیا اسکواڈرن لیڈر عمر صاحب, آپ ایسے کیسے نکاح کر رہے ہیں؟ وہ عمر کی طرف مڑی. تو کیا میں تم سے اجازت لے کر کرتا؟ عمر سخت لہجے میں بولا. مجھ میں کیا کمی تھی؟ وہ افسردگی سے بولی. تم جیسی لڑکیوں میں صرف کمی ہی ہوتی ہے شزا بی بی. آئندہ مجھے فون کرنے یا میرے راستے میں آنے کی کوشش مت کرنا ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی. عمر سخت لہجے میں اسے وارن کرتا وہاں سے چلا گیا.
हुदैद ने एक नजर शिजा के धुआं धुआं होते चेहरे को देखा, फिर वो भी खामोशी से पलट गया। उसने शिजा की आंखों में नमी साफ देखी थी। पता नहीं क्यों उसे उसके लिए दुख हुआ। हुदैद शॉपिंग से वापस आकर अपने रूम में आया ही था कि जोर से दरवाजा खोला। हुदैद ने मुड़कर देखा तो आयला गुस्से से भरे चेहरे के साथ खड़ी थी। क्या हुआ? हुदैद ने हैरत से उसे देखा। कौन थी वो लड़की? आयला गुस्सीले लहजे में बोली। कौन लड़की? हुदैद उसके अंदाज पर हैरान था। वही जो मॉल में मिली थी। वो बोली। शिजा के बारे में पूछ रही हो? हाँ। आयला के अंदाज पर कोई फर्क नहीं पड़ा था। ऐसे ही जानने वाली है, तुम क्यों पूछ रही हो? हुदैद को उसका रवैया समझ नहीं आ रहा था। और कितनी जानने वालियां हैं तुम्हारी इस तरह की? आयला के लहजे में गुस्से के साथ साथ तंज भी था। क्या मतलब है तुम्हारा? क्या कहना चाह रही हो? आपके हुदैद को उसका अंदाज बुरा लगा। वही जो तुम समझ रहे हो। जितनी भी हो, तुम्हें क्या मसला है? हुदैद मोबाइल को चार्ज पर लगाता हुआ बोला। मैं डैड को तुम्हारी हरकतों के बारे में बताऊंगी, फिर उनसे पूछना क्या मसला है। आयला गुस्से से बोली। दिमाग तो सही है तुम्हारा, क्यों ऐसे रिएक्ट कर रही हो? हुदैद का उसका रवैया उलझा रहा था। बेहतर है ये जितने भी सो कॉल्ड दोस्तें हैं ना तुम्हारी, उन्हें खुदा हाफिज कर दो, वरना अच्छा नहीं होगा। आयला को गुस्से में समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या बोल रही है। बात सुनो मेरी। हुदैद उसके करीब आया। तुम्हें जो करना है ना कर लो। पता नहीं क्या खाकर आ रही हो, अपना दिमाग तो खराब है ही, मेरा भी कर रही हो। जाओ यहां से। हुदैद दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए बोला। आयला कुछ देर खड़ी उसे देखती रही। अब उसे ढेरों रोना आ रहा था। फिर वो बाहर जाने के लिए मुड़ी ही थी कि मेहर अंदर दाखिल हुई। रुको आली, उसने उसका हाथ पकड़कर रोका। इसको यहां से लेकर जाओ मेहरू, पता नहीं क्या उल्टा सीधा बोल रही है। हुदैद मेहर को देखते हुए बोला। तुम्हें पता है क्यों आली ऐसे बोल रही है? मेहर ने हुदैद से कहा। क्यों? वो भी वजह जानना चाहता था। मेहरू प्लीज। आयला ने उसे रोकना चाहा। नहीं आली, कुछ मत कहो, मुझे बताने दो। मेहर ने आयला को खामोश रहने के लिए कहा, फिर हुदैद से बोली। हुदैद, आली मोहब्बत करती है तुमसे। क्या? हुदैद के लिए यह बात किसी शौक से कम नहीं थी। हाँ, इसीलिए शिजा को देखकर आली को बुरा लगा। बहुत मोहब्बत करती है आली तुमसे, मेहर बोली। हुदैद चंद लम्हे खामोश खड़ा रहा, फिर एकदम हंसने लगा। वो दोनों हैरान खड़ी उसे देख रही थी और उसकी हंसी ही नहीं रुक रही थी। मोहब्बत? आली को? वो भी मुझसे? अच्छा मजाक है। हुदैद बमुश्किल हंसी रोक कर बोला। आली एकदम मुड़ी और रोते हुए कमरे से भाग गई। हुदैद की हंसी को ब्रेक लगी थी। मेहर, ये हुदैद को समझ नहीं आया क्या कहे। तुमने अच्छा नहीं किया उसका मजाक उड़ाकर, मेहर नाराजगी से बोली और कमरे से चली गई। हुदैद बेहद उलझा हुआ वहीं खड़ा था। मेहर, बात सुनो यार, कब से ढूंढ रहा हूं तुम्हें, कहाँ थी? हुदैद मेहर के पीछे उसके कमरे में दाखिल होते हुए बोला। मेहर अभी अभी बाहर से आई थी। क्या बात करनी है? मेहर उसकी तरफ मुड़ते हुए नाराजगी से बोली। वो अभी तक आयला का मजाक उड़ाने पर हुदैद से नाराज थी। आली को क्या हुआ है? तुम दोनों मिलकर मुझे उल्लू बना रही हो ना? हुदैद को मोहब्बत वाली बात किसी तौर हजम नहीं हो रही थी। आयला जो हर वक्त उससे लड़ती रहती थी, अचानक इस तरह की बात करेगी उसने कभी नहीं सोचा था। हुदैद प्लीज, तुम्हें कोई हक नहीं कि आली की मोहब्बत पर इस तरह से शक करो। हम क्यों तुम्हें उल्लू बनाएंगे? मेहर खफगी से बोली। अगर ऐसा है यार, तो पहले तो कभी उसने ऐसा कुछ नहीं कहा मुझसे। हुदैद उलझा हुआ था। अभी जो बताकर देख लिया अंजाम, मेहर मुंह बनाकर बोली। मेहरू प्लीज, मुझे आराम से बताओ सारी बात। हुदैद ने मेहर को पकड़कर बेंच पर बिठाया और खुद उसके सामने बैठता हुआ बोला। वो अजहद संजीदा था। मेहर थोड़ी देर खामोश रही, फिर उसे शुरू से हर बात बताती चली गई कि किस तरह उसे आयला का बदला हुआ रवैया महसूस हुआ और किस शिद्दत से आयला ने अपनी मोहब्बत का इकरार किया था उसके सामने। हुदैद खामोशी से सुन रहा था। उसके खामोश होने पर भी वो कुछ नहीं बोला तो मेहर ने उसके कंधे पर हाथ रखा। हुदैद, आली तुमसे वाकई बहुत मोहब्बत करती है, तुम उसकी मोहब्बत को ठुकराना मत। मेहरू, वो तो अभी छोटी है और मैंने कभी उसके बारे में इस तरह नहीं सोचा। हुदैद उलझा हुआ था। इतनी भी छोटी नहीं है, 5 साल का ही तो डिफरेंस है तुम दोनों के बीच, मेहर बोली। हुदैद ने कोई जवाब नहीं दिया। वो बेहद उलझन का शिकार हो रहा था। एक लम्हे के लिए उसके जहन में दानिया का ख्याल उभरा, जिससे उसने फौरन झटक दिया। ये नहीं था कि उसे आयला में कोई कमी नजर आती थी। वो हर लिहाज से अच्छी थी। उनके झगड़े जरूर होते थे, लेकिन दोस्ती भी बहुत थी।
لڑتے تھے پر رہ بھی نہیں سکتے تھے ایک دوسرے کے بغیر، لیکن اس نے کبھی اس نظر سے آئلہ کو نہیں دیکھا تھا۔ حدید، مہر نے اسے سوچ میں گم دیکھا تو پکارا۔ حدید نے اس کی طرف دیکھا۔ کیا تم کسی اور کو پسند کرتے ہو؟ مہر کے لہجے میں خدشہ تھا۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، حدید بولا۔ پکا نا؟ مہر یقین کرنا چاہتی تھی۔ ہاں پکا، حدید مسکرایا تھا۔ تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے ڈیئر سسٹر۔ حدید واپس اپنی ٹون میں آ رہا تھا۔ وہ کسی بھی بات کو لے کر زیادہ دیر سنجیدہ نہیں رہ سکتا تھا۔ اس کا مطلب ہے لڑکی تو مانی ہوئی ہے، لڑکا بھی مان گیا؟ مہر خوش ہوتے ہوئے بولی۔ ہاں، سوچا جا سکتا ہے اس بارے میں۔ حدید کھول کر ہنسا تھا۔ واو، دیٹس گریٹ، میں بہت خوش ہوں، ابھی بتاتی ہوں علی کو، مہر ایکسائٹمنٹ میں اٹھتے ہوئے بولی۔ ارے رکو، حدید نے اس کا بازو پکڑ کر روکا۔ ابھی علی کو یا گھر میں کسی کو کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ علی سے میں خود بات کروں گا، اور گھر پر ابھی کسی کو نہ پتہ چلے تو بہتر ہے۔ حدید نے سنجیدگی سے اسے منع کیا۔ اوکے ٹھیک ہے، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، لیکن علی کو جا کر جلدی منا لو، رو رو کر برا حال کر لیا ہے اس نے اپنا۔ مہر بولی۔ ڈونٹ وری، اسے میں منا لوں گا۔ حدید کے تصور میں آئلہ کا معصوم اور خوبصورت مگر خفا خفا اور رویا رویا چہرہ آیا تو مسکرا دیا۔